बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं और अल्लाह ताला से तमाम मुसलमानों के लिए खैर व आफ़ियत तलब करते हैं। हमदान कुरान क्लासेस की तरफ से हम आपके लिए आज जो मौजू लेकर आए हैं वो ये है कि अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने हमें माँ जैसे अज़ीम अनमोल तोहफ़े से नवाजा। तो माँ की दुआएं ऐसी हैं जो हमारी दीनों दुनिया को संवारती हैं, हमारे बहुत ज़िंदगी में काम आती हैं। हमें माँ की दुआओं की वजह से बहुत कुछ ऐसा मिलता है जिनके हम काबिल नहीं होते हैं, जो हमें हमारी तकदीर में नहीं लिखा होता है, लेकिन माँ की दुआ से हमें वो सब मिल जाता है। माँ की दुआ ऐसी अजीम शान दुआ है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे जाया करते थे ना, तो जिस वक़्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा माहिरा इस दुनिया से रवाना हो गईं, कूच कर गईं, वफ़ात पा गईं, तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ऐ मूसा अब ज़रा ध्यान से आना, पीछे तुम्हारी दुआ करने वाली तुम्हारी माँ नहीं है। तो अब देखो अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने जब खुद मूसा अलैहिस्सलाम को आगाह कर दिया कि देखो भी आगे से ज़रा ध्यान से, कहीं कोई गलती हो जाती थी ना, तो अमूमन ये कहा था कि माँ की दुआओं से हम बहुत सारी सआदतों को हासिल कर लेते हैं। हमें बहुत सारी ख़ताओं को, हमारी बहुत सारी गलतियों को अल्लाह ताला माफ़ कर देते हैं माँ की दुआ की बरकत के साथ। तो आज एक ऐसा ही खूबसूरत सा वाक़या हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं और ये मुझे इतना प्यारा लगता है ना, और ये यकीन माने जब भी मैं इस वाक़े को याद करती हूँ, सोचती हूँ इसके बारे में, तो मेरे दिल में इतनी ज़्यादा दुआएँ आ जाती हैं, इतनी ज़्यादा दुआएँ आ जाती हैं कि हम अपनी माँ से कह के ये भी ले लें, अपनी माँ से कह के ये भी ले लें। तो वाक़ई में हम जब अपनी माँ से अपने लिए दुआ करवाते हैं ना, तो यकीन सा होने लगता है कि अब हमें मिल जाएगा। जब हम अपने लिए चाहे 100 बार दुआएँ माँगते हैं, लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी का आपके साथ एक तजुर्बा शेयर कर रही हूँ कि हम अपनी ज़िंदगी में अपने लिए बहुत कुछ माँगते हैं, बहुत कुछ माँगते हैं, लेकिन यकीन मानिए वो तसल्ली, वो यकीन, वो एतमाद मुझे खुद माँगने पे नहीं शायद कि हासिल होता, जो मुझे अपनी माँ की दुआओं के ऊपर हासिल होता है। और मुझे यकीन होता है कि मेरी माँ ने अब कह दिया है ना, तो ये अब मुझे मिल के ही रहेगा। अब मुझे ना तसल्ली हो जाती है कि नहीं, अब मुझे ना ये वाक़ई मिल के रहेगा। तो ये ऐसी चीज़ है कि बहुत ही इसकी शान है, लेकिन हम इसकी शान से महरूम हैं। क्यों महरूम हैं? कि अमूमन हम देखते हैं कि हम कितनी जगह पे अपनी माँ के साथ यानी गुस्ताखी कर जाते हैं, उनकी शान में, उनकी खिदमत में कमी कोताही कर जाते हैं। तो यकीन जानिए कि जब हम अपनी माँ की खिदमत करते हैं, उनकी फर्माबरदारी करते हैं, उनको खुश करने की कोशिश करते हैं, तो उनके दिल से हमें कहे बगैर, हमारे बोले बगैर ऐसी-ऐसी दुआएँ हमारे लिए निकलती हैं कि जो हमारे लिए वाक़ई दीनों दुनिया की सआदतें हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो ऐसे ही आज इस वाक़ये के अंदर हम आपके साथ जो शेयर करने वाले हैं, उसमें ये है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत यानी बड़े नबी हैं अल्लाह के। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह फरमाया, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से कलाम किया करते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक दफ़ा अल्लाह ताला से पूछा कि जन्नत में मेरे साथ कौन होगा? तो अल्लाह ताला की तरफ से इरशाद हुआ, फ़लाँ कसाब होगा, यानी कसाई। कसाई पता ही है ना आपको कसाई कौन होते हैं? फ़लाँ कसाई होगा या कसाब होगा। तो आप कुछ हैरान हुए कि अच्छा, और फिर उस कसाब की तलाश में चल पड़े। वहाँ देखा जहाँ पे यानी अल्लाह ताला ने बताया था ना कि फ़लाँ-फ़लाँ जो अल्लाह ताला ने निशानी बताई होगी, तो उसकी तलाश में चल पड़े। वहाँ देखा तो एक कसाब अपनी दुकान में गोश्त बेचने में मसरूफ़ था। यानी वो अपना कारोबार कर रहा था, अपना गोश्त बेच रहा था जो उसने अपनी दुकान पे रखा हुआ था। तो अपना कारोबार ख़त्म करके उसने गोश्त का एक टुकड़ा कपड़े में लपेटा और घर की तरफ रवाना हो गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब घर से ही इरादा कर लिया था कि उस कसाई के बारे में बहुत कुछ जानना है, तो उस कसाई के घर के बारे में मज़ीद कुछ जानने के लिए बतौर मेहमान घर चलने की इजाज़त मांगी।
یعنی اس کسائی سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اجازت مانگی کہ میں تیرے گھر میں بطور مہمان رہ سکتا ہوں. تو یعنی اس نے پھر اجازت دے دی. گھر پہنچ کر یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور وہ کسائی دونوں گھر پہنچ گئے. گھر پہنچ کر کسائی نے گوشت کو پکایا، پھر روٹی پکا کر اس کے ٹکڑے شوربے میں نرم کیے. یعنی گوشت جو تھا نا اس نے شوربے والا بنایا، تو شوربے میں روٹی کے ٹکڑے کر کے نرم کیے اور دوسرے کمرے میں چلا گیا جہاں ایک نہایت کمزور بڑھیا عورت پلنگ پر لیٹی ہوئی تھی. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی دیکھ رہے ہیں. قصاب نے بڑی مشکل سے اسے سہارا دے کر اٹھایا اور پھر ایک ایک لقمہ اس کے منہ میں دیتا رہا. اب دیکھ رہے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ کسائی جو ہے کیسے اس بڑھیا کی خدمت کر رہا ہے. جب اس نے کھانا ختم کیا تو بڑھیا کا اس نے منہ صاف کیا، یعنی اس کسائی نے منہ صاف کیا بڑھیا کا. تو بڑھیا نے قصاب کے کان میں کچھ کہا جسے سن کر کسائی مسکرایا اور بڑھیا کو واپس لٹا کر باہر آ گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام جو کہ یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے، آپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کسائی سے پوچھا کہ یہ عورت کون ہے؟ تو ساتھ میں دوسرا سوال بھی کر دیا کہ اس نے جو تیرے کان میں کہا ہے وہ کیا بات کہی ہے جس پر تو پھر مسکرا بھی دیا ہے. اب کسائی نے آگے سے جواب کر دیا، بولا اے اجنبی. وہ نہیں جانتا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہیں یہ نبی ہیں، یہ بس اس کے دل میں یہ تھا کہ ایک مہمان ہے، اجنبی ہے. اس نے کہا اے اجنبی، یہ عورت میری ماں ہے. گھر پر آنے کے بعد میں سب سے پہلے اس کے کام کرتا ہوں. یہ روز خوش ہو کے مجھے دعا دیتی ہے. اب دعا سنیں کیا دیتی ہے. دعا دیتی ہے کہ اللہ تجھے جنت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ رکھے. دیکھو کتنی بڑی دعا ہے جس پر میں مسکرا دیتا ہوں. اور پھر میں یہ سوچتا ہوں دل میں کہ بھلا میں کہاں اور موسیٰ کلیم اللہ کہاں. اب دیکھو یہ بات چھوٹی نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے. اب ایک ماں جو ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ساتھ اپنے بیٹے کے لیے مانگ رہی ہے، اور ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے پوچھ کے آئے ہیں کہ میرا ہمسایہ کون ہوگا جنت میں. اب دیکھو بات کی سچائی سامنے آ گئی. تو اس میں کیا پتہ چلا کہ یہ سب کچھ کس کی برکت سے ملا؟ ماں کی خدمت کی. اس کے بعد جو ماں نے دعا دی، اس دعا کی برکت کے ساتھ ان کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ساتھ نصیب ہوا. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انسان ماں باپ کی خدمت کرے ہی نہ اور ویسے ہی کہی جائے میرے لیے دعا کرو، میرے لیے دعا کرو، میرے لیے دعا کرو. نہیں، دعا ایسے نہیں ہوتی ہے. دعا دل سے اگر آپ لینا چاہتے ہیں نا تو آپ اور ہم سب کو ماں باپ کی خدمت کرنی ہوگی، ان کو خوش کرنا ہوگا، ان کو راضی کرنا ہوگا. اگر ہم ماں باپ کو دکھی کریں، ان کی خدمت بھی نہ کریں، ان کا خیال بھی نہ رکھیں اور ہم کہیں کہ ہمارے من کی تمام مرادیں پوری ہو جائیں، ہمیں ماں باپ دعائیں دی جائیں، دعائیں دی جائیں، نہیں، ایسے نہیں ہوتا. جو خدمت کرتا ہے وہ پا لیتا ہے، اور جو خدمت نہیں کرتا تو دعا تو ماں باپ اس کے لیے بھی کرتے ہیں لیکن خدمت کرنے والا بہت کچھ پا لیتا ہے. اب اس کسائی نے ماں کی خدمت کی ہے، ماں کی خدمت کی ہے جو اس کے پاس موجود ہے. ہو سکتا ہے اس کا باپ نہ ہو، تو اس نے ماں کو اپنی خدمت سے راضی کیا اور پھر اس سے دعا لی. اس نے یہ تھوڑی کہا تھا کہ ماں میرے لیے دعا کرو کہ اللہ مجھے موسیٰ علیہ السلام کا سایہ بنائے. تو یہ دیکھیں بہت ہی بڑی اور خوبصورت چیز ہم نے آپ کو سنائی ہے، آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے ماں باپ کی خدمت کی توفیق دے. ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے انمول تحفہ دیا ہوا ہے اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمدان قرآن کلاسز کی طرف سے ہم آپ کے لیے بہت ساری کلاسز کا اہتمام کیے ہوئے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ بھی ہم سے سیکھیں، بہت کچھ سیکھیں جو ہم آپ کو سکھانا چاہتے ہیں. زندگی کا بھروسہ نہیں ہے، کس وقت زندگی ختم ہو جائے. ہم چاہتے ہیں جو ہمارے پاس ہے وہ ہم آپ کو بانٹ دیں اور آپ بھی ایسے ہی آگے بانٹیں جیسے ہم آپ کو بانٹ رہے ہیں. تو ہمارے اس نئے مقصد میں ہمارا ساتھ دیں. ان ویڈیوز کو آگے سے آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں بجائے اس کے کہ برائی پھیلے
ہم نیکی کو پھیلانے والے بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ جو جو ہمارا ساتھ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کے من کی نیک جائز تمناؤں کو پورا فرمائے۔ اور اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے شو ہونے والے نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔